दर्जी और खूबसूरत लड़का। उमर, जो गांव का दर्जी था, अपनी छोटी सी दुकान में कपड़े सिल रहा था और हर टांके के साथ अपनी सोचों में गुम था, क्योंकि उसकी जिंदगी हमेशा एक जैसी सादा और खामोश रहती थी। वो लोगों के कपड़े सिलता, उनकी जरूरियात पूरी करता और दिन का इख्तिताम अमूमन दुकान के सामने बैठ कर करता। लेकिन आज कुछ मुख्तलिफ महसूस हो रहा था। बाजार की तरफ शोर आ रहा था, लोग खुशी और हलचल के साथ कुछ खरीदो फरोख्त कर रहे थे और उमर की नजरें अचानक एक नौजवान पर ठहरी। अहमद नाम का नौजवान गाँव के किनारे से आया था। लिबास सादा मगर आंखों में रोशनी और मुस्कान में एक जादू था। अहमद की मौजूदगी ने उमर के दिल में एक अजीब सा सुकून और दिलचस्पी पैदा कर दी। उमर ने कोशिश की कि खुद को मसरूफ रखे, मगर बार बार अहमद की तरफ देखता रहा। अहमद भी उमर को देखकर मुस्कुरा रहा था और वो मुस्कुराहट उमर के दिल के सब दरवाजे खोल रही थी। दिन गुजरते गए और उमर का दिल बदतरीज अहमद की यादों में मह हो गया। एक दिन जब उमर पापड़ लेने के लिए आगे बढ़ा, अहमद भी वहीं मौजूद था और उनकी नजरें एक दूसरे से टकरा गई। दिल की धड़कन तेज हो गई और उमर को महसूस हुआ कि ये लम्हा उसकी जिंदगी का अहम हिस्सा बन सकता है। उसने उमर की तरफ बढ़कर हल्की आवाज में कहा, आप बहुत खास हैं। और उमर की दुनिया थम गई। वो खामोश रहा, मगर अंदर एक अजीब खुशी और सुकून ने उसके वजूद को भर दिया। फिर अहमद ने हल्के से उमर के कंधे पर हाथ रखा और उमर ने महसूस किया कि ये छोटी सी हरकत एक लम्हे के लिए भी दिल को किस तरह गरमा सकती है। उस दिन के बाद दोनों नौजवान रोजाना बाजार या खेतों में छोटे छोटे बहानों से मिलने लगे। गांव के लोग भी उनकी मुलाकातों को देखकर मुस्कुरा देते, मगर उमर और अहमद के दरमियान खामोशी की वो मिठास और बढ़ती हुई मोहब्बत सबसे अलग थी। रात को उमर घर आकर बैठता और अहमद के बारे में सोचता, दिल की धड़कन और जहन की परवास को महसूस करता। अहमद की हंसी, उसके लहजे की नरमी और हर छोटी बात उमर के दिल में एक नए जज्बे की मानद घुल रही थी। एक दिन अचानक बाजार में शोर मच गया। कुछ लोग गांव की तरफ आ रहे थे, जिनका मकसद गैर यकीनी और खौफनाक था। उमर और अहमद दोनों खौफजदा हो गए, लेकिन अहमद ने उमर का हाथ पकड़ा और कहा, हम साथ हैं, डरने की जरूरत नहीं। खेतों के पुराने रास्ते से वो दोनों छुपने की कोशिश करने लगे और इस खतरे के बीच भी उमर ने महसूस किया कि अहमद की मौजूदगी में खौफ कम और एतमाद ज्यादा है। वो दरख्तों के नीचे बैठे दिल की धड़कन को संभालते और एक दूसरे के हाथ पकड़े लम्हे की खूबसूरती और मोहब्बत को महसूस कर रहे थे। उस दिन के बाद मोहब्बत और कशमकश दोनों ने उमर और अहमद के दिलों को मजीद करीब कर दिया। गांव के लोग खतरे के बावजूद उनकी मोहब्बत और हौसले को देखकर एहतराम करने लगे और उमर ने महसूस किया कि कभी कभी एक लम्हे की मुलाकात, एक छोटी सी मुस्कान जिंदगी को मुकम्मल तौर पर बदल सकती है। चंद दिनों बाद गांव में मामूल की जिंदगी दोबारा बहाल हो गई थी, मगर उमर के दिल में अहमद के लिए जज्बात की आग रोज बरोज बढ़ती जा रही थी और हर सुबह जब वो दुकान खोलता या बाजार जाता, उसकी नजरें खुद ब खुद अहमद की तलाश में उठती रहती थी। अहमद में उमर को देखकर रोजाना एक छोटी सी मुस्कान या हल्की बात के जरिए उसके दिल को छू रहा था, लेकिन दोनों ने अभी तक अपनी मोहब्बत का खुला इजहार नहीं किया था, क्योंकि गांव में लोग और रस्म व रवाज हमेशा एक खामोश दबाव के तौर पर मौजूद रहते थे। एक दिन सुबह जब उमर दुकान के बाहर कपड़े समेट रहा था, अहमद अचानक सामने आ गया और बोला, आज तुम्हारे साथ कुछ वक्त गुजारना चाहता हूँ, चलते हो? उमर की सांस रुक गई, मगर उसने हौसला करके सर हिलाया और दोनों गांव के किनारे पर वाक़ एक पुराने छोटे तालाब की तरफ चल पड़े। रास्ते में हवा हल्की चल रही थी, परंतु की आवाजें फिजा में गुल रही थी और गांव की खामोशी में उनकी कदमों की चाप एक अजीब सुकून पैदा कर रही थी। अहमद ने रोक कर कहा, उमर, मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ, मगर नहीं जानता कि तुम क्या महसूस करोगे। उमर ने उसकी तरफ देखा, दिल की धड़कन तेज, लेकिन आवाज दबाई और कहा, जो हो, मुझे सब कुछ सुनना अच्छा लगेगा। अहमद ने आहिस्ता से अपने दिल की बात बतानी शुरू कर दी। बताया कि वो उमर के बारे में कई दिनों से सोच रहा है और हर लम्हा जब उमर को देखता है दिल खुशी से भर जाता है। उमर ने उसकी बातों को सुनते हुए महसूस किया कि ये वो लम्हा है जब जिंदगी ने पहली बार हकीकी सुकून और खुशी दी। अहमद ने फिर हाथ बढ़ाया, उमर का हाथ पकड़ा और बोला, मैं चाहता हूँ कि तुम जान लो कि मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ, चाहे हालात कैसी भी हो। उमर ने महसूस किया कि दिल की खौफ और दबाव एक लम्हे में धड़क कर निकल गए और उसने भी आहिस्ता से अहमद के हाथ पकड़कर जवाब दिया, मैं भी तुम्हारे बगैर अपनी जिंदगी का तस्वर नहीं कर सकता। तब दोनों नौजवान एक दूसरे की आंखों में खो गए और तालाब के किनारे बैठे हवा में हल्की खुनकी और पानी की खामोश लहर ने उनके लम्हे को और भी रोमानी बना दिया। उस दौरान गांव के कुछ लोग काम के लिए करीब आए, मगर दोनों ने अपनी छोटी दुनिया में मुकम्मल खामोशी और सुकून महसूस किया। तब अचानक गांव के बाहर शोर मच गया। कुछ लोग हाथों में हथियार उठाए, जो शायद गांव के किसी रकीब या दुश्मन के गिरोह से ताल्लुक रखते थे।
عمر اور احمد ایک ساتھ کھڑے ہو گئے۔ دل دھڑک رہا تھا مگر اس بار خوف کے بجائے ایک دوسرے کی موجودگی میں اعتماد محسوس ہو رہا تھا۔ احمد نے کہا، ہم ایک ساتھ ہیں اور یہ ہمیں خوفزدہ نہیں کرے گا۔ گاؤں کے کھیتوں کے پرانے راستوں سے وہ دونوں چھپنے لگے اور اس دوران عمر نے محسوس کیا کہ خطرے کی یہ گھڑیاں بھی احمد کے ساتھ گزارنا ایک عجیب سکون اور حوصلہ دیتی ہے۔ تالاب کے کنارے چھپ کر بیٹھے دونوں نے ایک دوسرے کے ہاتھ مضبوطی سے تھامے، دل کی دھڑکنوں کو سنبھالتے اور محسوس کیا کہ یہ لمحہ زندگی بھر کے لیے ایک یادگار بن گیا۔ کچھ دیر کے بعد دشمن فرار ہو گئے اور گاؤں کے لوگ سکون محسوس کرنے لگے۔ عمر اور احمد واپس گاؤں آئے، لیکن اس دن کے بعد ایک نیا راز ان کے درمیان پیدا ہوا۔ دونوں جان چکے تھے کہ وہ ایک دوسرے کے بغیر ادھورے ہیں اور ان کی محبت صرف خوشی کا ذریعہ نہیں بلکہ خطرے اور مشکلات میں ایک دوسرے کی طاقت بھی ہے۔ اس رات جب عمر گھر واپس آیا، دل کی دھڑکن ابھی بھی تھم نہیں رہی تھی اور وہ احمد کے بارے میں سوچتے سوچتے تھک کر سو گیا۔ خواب میں بھی وہ احمد کے قریب بیٹھا، اس کی مسکان دیکھتا اور اس کی ہلکی چھو کو محسوس کر رہا تھا۔ اگلی صبح بازار میں قدم رکھتی عمر کی نظریں خود بخود احمد کی تلاش میں اٹھی اور احمد بھی اس کی طرف مسکرا کر آیا، جیسے کہ وہ جانتا ہو کہ محبت کے یہ لمحے صرف ان دونوں کے لیے مخصوص ہیں۔ دن گزرتے گئے اور ہر ملاقات، ہر چھوٹی بات، ہر مسکان اور ہر ہاتھ پکڑنے کا لمحہ دونوں کے دلوں کو اور بھی قریب لے آیا۔ اب گاؤں میں یہ دونوں نوجوان صرف دوست نہیں بلکہ ایک دوسرے کے لیے روشنی، حوصلہ اور سکون کا ذریعہ بن گئے تھے، اور ہر دن یہ احساس بڑھتا گیا کہ محبت چاہے خاموش ہو، چاہے دنیا کی دباؤ میں چھپی ہو، سب سے بڑی طاقت ہے، اور یہ لمحے انہیں زندگی بھر کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ جکڑ کر رکھیں گے۔ گاؤں میں دن پھر معمول کے مطابق شروع ہو گیا تھا، مگر عمر اور احمد کی زندگی اب پہلے جیسی نہیں رہی تھی، کیونکہ اب ان کے دل ایک دوسرے کے لیے مکمل طور پر جڑے ہوئے تھے اور ہر لمحہ، ہر نظر، ہر چھوٹی حرکت ایک دوسرے کی محبت اور قربت کا ثبوت دیتی تھی۔ ایک دن گاؤں کے کنارے ایک پرانا کھیل کا میدان خالی پڑا ہوا تھا اور احمد نے عمر کو وہاں جانے کے لیے بلایا تاکہ وہ کچھ وقت صرف ایک دوسرے کے ساتھ گزار سکیں۔ راستے میں چلتے ہوئے ہوا کے جھونکے، کھیتوں کی خوشبو اور پرندوں کی آوازیں سب کچھ ایک رومانی ماحول پیدا کر رہی تھی۔ احمد نے عمر کی طرف دیکھ کر مسکرا کر کہا، میں چاہتا ہوں کہ ہم کبھی بھی ایک دوسرے سے دور نہ ہوں، چاہے حالات کیسے بھی ہوں۔ عمر نے آہستہ سے احمد کا ہاتھ پکڑ کر جواب دیا، میں بھی یہی چاہتا ہوں اور میں وعدہ کرتا ہوں کہ ہر لمحہ تمہارے ساتھ گزاروں گا۔ کھیل کے میدان میں پہنچ کر وہ دونوں گھومنے لگے، ہنسنے لگے اور ایک دوسرے کی موجودگی کا لطف اٹھایا، مگر اچانک گاؤں کے باہر سے شور سنائی دیا۔ کچھ نوجوان شور مچاتے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے اور یہ جان کر عمر اور احمد کا دل دھڑک اٹھا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ کبھی کبھار گاؤں میں پرانی دشمنیاں یا چھوٹی لڑائیاں پیدا ہو سکتی ہے۔ احمد نے عمر کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ کر کہا، ڈرنے کی ضرورت نہیں، ہم ایک ساتھ ہیں، اور دونوں نے ایک دوسرے کے اعتماد اور محبت میں پوری طاقت کے ساتھ خود کو محفوظ محسوس کیا۔ تھوڑی دیر بعد نوجوان دور ہو گئے اور گاؤں کے لوگ واپس اپنے کاموں میں لگ گئے۔ اس واقعے نے دونوں کے دل میں یہ احساس پیدا کیا کہ محبت صرف خوشی اور سکون کے لیے نہیں بلکہ مشکلات اور خطرات میں ایک طاقت ہے جو سب کچھ سہنے کی ہمت دیتی ہے۔ اس دن کے بعد عمر اور احمد نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی زندگی کے ہر لمحے کو ایک دوسرے کے ساتھ جئیں گے، چاہے حالات کیسی بھی ہوں۔ کچھ دن بعد عمر نے اپنی دکان میں نئے کپڑے سلنے کا کام شروع کیا اور احمد اکثر آ کر اس کی مدد کرتا، چھوٹی چھوٹی باتوں پر ہنسنے لگتے اور ایک دوسرے کے لیے زندگی کو آسان اور خوشگوار بنانے کی کوشش کرتے۔ گاؤں والے بھی ان کی محبت کو دیکھ کر خوش ہوتے، بعض لوگ مسکراتے، بعض لوگ سر ہلا کر تعظیم ظاہر کرتے۔ ایک دن احمد نے عمر کو قریب بلا کر کہا، ہمیں اپنی محبت کا اعلان سب کے سامنے کرنا چاہیے تاکہ کوئی بھی ہماری خوشی میں رکاوٹ نہ ڈال سکے۔ عمر تھوڑا ہچکچایا، پھر دل کی گہرائی سے سر ہلایا اور کہا، ہاں، یہ وقت آ گیا ہے کہ سب جان جائیں کہ ہم ایک دوسرے کے لیے ہیں۔ اس کے بعد دونوں نے گاؤں کے بزرگوں اور دوستوں کو بلا کر اپنی محبت کا اظہار کیا اور سب نے ان کا استقبال محبت اور خوشی کے ساتھ کیا۔ محبت اور قبولیت کے یہ منظر عمر اور احمد کے دلوں کو مزید قریب لے آیا اور انہوں نے محسوس کیا کہ زندگی میں سب کچھ مکمل ہے، چاہے خطرات ہوں یا مشکلات، بس ایک دوسرے کا ساتھ اور اعتماد ہو۔ گاؤں میں رات کا وقت آیا لیکن عمر اور احمد ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے، ہاتھ میں ہاتھ ڈالے اور پرانی دھندلی روشنی میں اپنے مستقبل کو خواب بننے لگے۔ احمد نے کہا، میں چاہتا ہوں یہ لمحہ ہمیشہ کے لیے ہمارے دلوں میں زندہ رہے اور ہم کبھی بھی ایک دوسرے سے نہ جڑیں۔ عمر نے مسکرا کر جواب دیا، میں بھی یہی چاہتا ہوں اور ہر دن، ہر لمحہ تمہارے ساتھ گزارنا چاہتا ہوں۔ اسی لمحے گاؤں کی ہوا میں ہلکی خوشبو، پرندوں کی آواز اور دور سے چراغوں کی روشنی نے ایک جادوئی ماحول پیدا کیا جو عمر اور احمد کی محبت کی گواہی دے رہا تھا۔ دن گزرتے گئے اور دونوں نے اپنی زندگی کے ہر لمحے میں ایک دوسرے کے ساتھ خوشیاں، سکون اور محبت کی روشنی بھری۔
गांव के लोग अब भी सिर्फ ये नहीं देख रहे थे कि ये नौजवान एक दूसरे के साथ हैं, बल्कि वो उनकी हिम्मत, मोहब्बत और कुर्बानी की मिसाल भी समझने लगे। अहमद और उमर के रिश्ते ने यह साबित किया कि मोहब्बत सिर्फ लफ्ज़ों या लम्हात की मोहताज नहीं होती, बल्कि ये दिलों की ताकत, एतमाद और एक दूसरे के साथ खड़ा रहने की हिम्मत है। कुछ दिन बाद गांव में एक छोटा सा जश्न रखा गया, जिसमें दोनों नौजवानों के दोस्त और ख़ानदान वाले शामिल हुए। उमर और अहमद ने सबके सामने वादा किया कि वो एक दूसरे के साथ हर खुशी और गम में शरीक रहेंगे, और सब ने इन्हें मुबारकबाद दी। इस दिन के बाद दोनों के दिलों में सुकून और खुशी की लहर हमेशा के लिए बस गई, और वो जान गए कि ज़िंदगी में सबसे बड़ी ताकत, सबसे बड़ी खुशी और सबसे बड़ी कामयाबी वो मोहब्बत है जो एक दूसरे के लिए सच्ची हो। यूं उमर और अहमद ने न सिर्फ अपनी मोहब्बत को जितवाया, बल्कि गांव में मोहब्बत, एतमाद और उम्मीद की नई रोशनी पैदा की, और हर दिन, हर लम्हा एक दूसरे के साथ रहकर जिंदगी की हर खुशी और लम्हे को भरपूर अंदाज में जीते रहे। तो प्यारे दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की स्टोरी? अगर आपको हमारी कहानियां पसंद है तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया।